अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम मेरा पैगंबर में मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही ढेर। मौजूद सामीन ग्रामी कदर, कल आपके सामने इस बात को रखा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर एक बद्दू मस्जिद नबवी के अंदर आके अपनी कदाए हाजत करता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों को कहा कि डोल बहाओ पानी का और इसको जाने दो। और ये बात नरमी की सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी नमाज के अंदर छींक की आवाज़ आती है, अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं, तो वो जवाब में कहते हैं यरहमुकल्लाह। नमाज हो रही है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात पहले समझ लीजिए। इसको तशमीतुल आतिश भी कहा जाता है कि जब कोई बंदा किसी को छींक आए तो उसको अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, और जब वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो दूसरे वाला के यरहमुकल्लाह, कि अल्लाह ताला तेरे ऊपर रहम फरमाए। तो ये सहाबा किराम का मिजाज था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो भी बात सुनते थे उसके ऊपर अमल करते थे। अब ये सहाबी नमाज में है, एक सहाबी को छींक आई, उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने कहा यरहमुकल्लाह। अब जब उन्होंने यरहमुकल्लाह कहा तो दीगर सहाबा उनको रोकने के लिए हाथ मारने लगे अपने जिस्मों के ऊपर कि ना बोलो, तो वो उनसे मुखातब हो गए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा। अब उस सहाबी को एम्बैरस नहीं किया, प्यार से अपने पास बुलाया और कहा नमाज गुफ्तगू नहीं है, नमाज बोलचाल नहीं है, नमाज अपने रब के सामने पेशी है, अपने रब के सामने इबादत करना है। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ला इल्म बंदे की ला इल्मी का मजाक नहीं थे उड़ाया करते। हत्ता के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आपने सुना होगा मशहूर तरीन वाक़या, एक नौजवान आ गया और आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, मेरे दिल में जो ख्वाहिश है, मुख्तलिफ अल्फाज है रवायात की, मैं आपको बयान करूँ। रसूलुल्लाह ने कहा बयान कर। कहा मेरे दिल में ये ख्वाहिश है कि मैं बुराई कर लूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा एकदम गुस्से में आ गए कि ये अल्लाह के रसूल के सामने कैसी बात कर रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को मना किया, रुको रुको, ठहरो, और उस बच्चे को, उस नौजवान को अपने करीब कर लिया, ये नरम मिजाजी है, और उनसे पूछने लगे, ऐ मेरे बेटे, क्या तुझे अच्छा लगेगा अगर कोई तेरी वालिदा के साथ बुराई करे? उसने कहा बिल्कुल नहीं। कोई तेरी बहन के साथ करे, कोई तेरी खाला के साथ करे, फूफो के साथ करे, ये मुख्तलिफ रिश्ते रसूलुल्लाह एक नौजवान को प्यार और मोहब्बत से समझा रहे हैं। यानी बात को समझा। कई मरतबा हमारा मिजाज क्या होता है, किसी ने कोई सवाल कर लिया तो बस उसके पीछे ईंट उठाकर दौड़ना शुरू कर दिया। सवाल करने की जरूरत कैसे हुई? वो अल्लाह के रसूल के पास आया है, अपनी दिली ख्वाहिश, जो फितरी जबिली तकाज़े हैं, उनको बयान कर रहा है। सहाबा आगे बढ़ रहे हैं कि उसको रोका जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको प्यार से समझाने के लिए कह रहे हैं, इसको मेरे करीब कर दिया जाए। और हदीस के अल्फाज पता क्या हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद रवायात के अंदर आता है उसके कंधे के ऊपर, और बाद रवायात के अंदर आता है उसके सीने के ऊपर हाथ रखा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की, अल्लाह ताला इसको हदायत दे और इसकी जो ख्वाहिश है इसको कंट्रोल करने की तौफीक दे। फिर हदीस के अल्फाज ये हैं कि वो नौजवान ऐसे नजरें नीचे झुका के चला करता था मदीना में कि उससे ज़्यादा शरीफ कोई नौजवान नहीं था। वो नौजवान जो कुछ देर पहले आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुराई का मुतालबा कर रहा है कि मैं करना चाहता हूँ, मैं बताइए क्या करूँ, जिबिल्ली तकाज़ा है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे और आपको समझाया कि जब इंसान नरम मिजाज होता है, नरम गुफ्तार होता है, और ये नरमी सिर्फ लोगों के लिए नहीं, अपने घर में भी होनी चाहिए। इंशाअल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के अंदर उनके अज़वाजी तल्लुकात को मौज़ूए बहस बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे ज़िमनी तौर पे बात आई है। होता क्या हमारे मुआशरे में कि नरमी दोस्तों के लिए तो है, नरमी बाहर के लोगों के लिए तो है, लेकिन जब घर में आए ना नरमी बीवी के साथ है, ना नरमी बच्चों के साथ है। बच्चा करीब आ जाए, हाथ में मोबाइल है, ऐसे टांग मार के दूर कर दिया। हाथ में मोबाइल है, बीवी पास आई, डांट के पीछे कर दिया, ये नरमी है। आप दोस्तों के साथ तो नरम है, आप अपने हल्के में अहबाब में तो नरम हो और घर में नरम ना हो, तो फायदा क्या ऐसी नरमी का? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक एंगल समझाया है। बच्चों के साथ नरमी की अगर बात है तो वो भी सुन लीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने ही बच्चों की बात नहीं है, रसूलुल्लाह के पास एक बच्चा आया और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में पेशाब कर दिया। और वो जिसका बच्चा था, एम्बैरसमेंट आपको पता कैसी होती है कि नबी की गोद में दिया और उसने ये हरकत कर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना डांटा ना मना किया। शीरहार बच्चा था, पानी की छींटे मारी अपने कपड़े को और साफ कर लिया, उसको कुछ कहा तक नहीं। और ये
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मे खालिद ने, सैयदा ने जो वाक़या बयान किया वो तो अजीब है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे जर्द रंग के कपड़ों को देख के कह रहे थे वाह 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 वाह, मुझे ओब्लाइज कर रहे थे, मुझे प्यार मोहब्बत से और नरमी के साथ एक मोहब्बत वाला करैक्टर पेश कर रहे थे, और मेरी वालदा और इर्द गिर्द के लोग समझ रहे थे कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी कर रही हूँ, क्योंकि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्ते मुबारक के ऊपर जो मोहर मौजूद थी उससे खेल रही थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे जर्द रंग के खूबसूरत कपड़ों को देखकर पहले वाह वाह कहते हैं। एक बड़ी मशहूर ये हदीस है कि हबशा ज़ुबान का लफ्ज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला, और जब मैं मोहर नबूवत से खेलने लगी तो मुझे पकड़ने की कोशिश की गई, तो रसूलुल्लाह ने कहा छोड़ दो, बच्ची है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआ दी, बहुत उम्दा दुआ दी, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के अंदर बच्चों की मोहब्बत इस तरह कूट कूट कर भरी हुई थी कि आप हज़रत जाबिर के वाक़े में चले जाएं, दीगर सहाबा के वाक़े में चले जाएं, कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुम्मा पढ़ के निकला हूँ, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते के अंदर, ये अभी अपने बच्चों की बात नहीं हो रही, रास्ते के अंदर जितने बच्चे आते गए उनके चेहरे के ऊपर प्यार करते गए, जितने बच्चे आते गए उनके चेहरे के ऊपर प्यार करते गए। और आज जब मेरे चेहरे के ऊपर प्यार किया, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों की ठंडक अपने रुखसारों पे महसूस की, और ऐसे महसूस किया कि रसूलुल्लाह का हाथ किसी परफ्यूम और अतर में डूबा हुआ हो। आज तक मैं वो ठंडक और वो खुशबू अपने चेहरे पे महसूस करता हूँ। ये बच्चों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्यार है। एक बच्चे ने रसूलुल्लाह के साथ बैठ के खाना खाया, ये भी अपने बच्चों की, अपने ख़ानदान की बात नहीं हो रही। वो शोरबे के साथ हाथ डाल के खेलना शुरू हो गया और हर जगह हाथ मारने लगा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराना शुरू हो गए। कहा अपनी तरफ से मेरे बेटे खाओ जो चीज़ तुम्हारे सामने आए, यानी डांट डपट। आप बताइए कि बच्चों की जो करैक्टर बिल्डिंग है, जो करैक्टर साजी है या जो तरबियत है, उसके अंदर इस्लाम के जो बुनियादी असूल हैं, यकीन मानिए वो इतने आफाकी हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें हदायत की हैं वो इतनी आफाकी नौइयत की हैं। अगर हम उसके ऊपर अमल पैरा हो जाएं, यकीन मानिए हमारे बच्चों की तरबियत, सेल्फ कॉन्फिडेंस, हम अब बड़े बड़े अच्छे स्कूलों के नाम लेके जी वो सेल्फ कॉन्फिडेंस सिखाते हैं, वो जी एतमाद सिखाते हैं, वो जी बच्चे को एतमाद सिखाने वाली बात नहीं है। हमने तो ये महसूस किया वो बच्चों को बाद बदतमीज़ बना देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों के हवाले से बताइए 7 साल तक बच्चे को मारना शरीयत इस्लामी में मना है, शरीयत इस्लामिया में। हाँ, मैं बड़ी जिम्मेदारी से बात कह रहा हूँ, आप लोगों के लिए शायद ये बात अचंभे की हो कि मारने की इजाज़त बच्चे को नहीं है, क्योंकि अगर मारने की इजाज़त रसूलुल्लाह ने ख़ास की है तो किसके साथ की है? इबादत के साथ, नमाज के साथ। अगर नमाज न पढ़े तब मारना, किस उम्र में? ये बात बयान करें, किस उम्र में? 10 साल के बाद इजाज़त है कि तरबियत के लिए बच्चे को डांट डपट के साथ ऐसी ज़रब लगाई जा सकती है जिससे उसके जिस्म के ऊपर कोई निशान नमूदार ना हो। किस काम के लिए? अल्लाह की इबादत के लिए। और अगर अल्लाह की इबादत के लिए जिस मकसद के लिए इंसान को पैदा किया गया वो 10 साल के बाद है, और मैं और आप स्कूल भेजने के लिए बच्चे को मारते हैं। बच्चे ने कोई चीज़ बदतमीजी की, थप्पड़ लगा दिया, बच्चे ने कुछ गलत काम किया, मार दिया। मेरे भाइयों, मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, ये जो तर्ज़ अमल है ये बच्चे की शख्सियत को मुतस्सर करता है। बच्चे को तो इस्लामी जो तरबियत का मॉडल है उसके अंदर प्यार और मोहब्बत ही है, उनसियत है, नरमी है, नरमी है, नरमी है, हत्ता कि वो 7 साल की उम्र में पहुंच जाए। हाँ, 7 साल की उम्र के बाद उसको डांट डपट की इजाज़त है, हल्की तरबियत के एतबार से कि अपने साथ मस्जिद में ले जाया जाए, लेकिन मारना तब भी नहीं जब तक वो 10 बरस का ना हो जाए। तो गोया बच्चों की तरबियत के अंदर ये बात मुझे और आपको समझ लेनी चाहिए कि हमने बच्चों के साथ ऐसी नरमी करनी है कि 10 बरस से पहले कभी उनको हाथ नहीं लगाना। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, यहाँ पे लेते हैं हम छोटा सा एक वक्फा। वेलकम बैक, प्रोग्राम मेरा पैगंबर में एक मरतबा फिर खुशामदीद। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, हम आपके सामने ये बात रख रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों की तरबियत के क्या नमूने हमें देखे गए हैं और बच्चों के साथ नरमी कैसी किया करते थे। ये तो मैंने कुछ वाक़यात आपको उन बच्चों के बतलाए हैं जो अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ैमिली के नहीं हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रसूल उम्मत है, उन्होंने गैरों के बच्चों के साथ भी उसी तरह डील किया जैसे अपने बच्चों के साथ किया। लेकिन
ایک بات ضرور کہنا چاہتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے نواسوں کے ساتھ جو محبت کا طرز عمل تھا وہ آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے نرم مزاج تھے کہ اپنے نواسوں کو، حسن و حسین کو سونگا کرتے تھے۔ بتائیے، محبت کے بہت سے انداز ہو سکتے ہیں، بوسہ دینا، پیار کرنا، ہاتھ سر پہ رکھنا، لیکن سونگنا یہ محبت کی انتہا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ایسا کر رہے تھے تو ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا میرے تو اتنے بچے ہیں اور میں نے تو آج تک ان کو بوسہ نہیں دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو اس چیز سے محروم رہ گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے تیرے دل میں سختی رکھی ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچوں کے ساتھ نرمی کا جو مزاج آپ دیکھیے کس قدر ہے۔ ایک مرتبہ خطبہ جمعہ دے رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا نواسہ آ رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو پتہ ہے جمعے کے اندر بات آئی ہے تو ضمنی طور پہ یہ بات بھی سمجھ لیجئے، بہت سے لوگ جمعے میں ایک بہت بڑی غلطی کرتے ہیں۔ جمعے کے اندر آتے ہیں، پھلانگنا شروع کر دیتے ہیں، لوگوں کو کراس کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں۔ جمعے کے اندر جب امام ممبر پہ آ جائے اور خطبہ دینا شروع کر دے، اس کے بعد کلام بھی کرنا نہیں چاہیے، کلام بھی، گفتگو بھی کرنی نہیں چاہیے۔ یعنی جمعے کا معاملہ اتنا حساس ہے اور یہ مجھے اور آپ کو سمجھ لینا چاہیے۔ حتیٰ کہ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ جو آ کے سلام کرے اس کو روکے گا بھی تو گویا اس نے بول لیا اور اجر و ثواب میں سے کسی حصے سے محروم رہ جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی جمعے کے اندر ممبر کے اوپر خطبہ دے رہے ہیں، سامنے سے نواسہ آ رہا ہے، اچانک لڑکھڑا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے اتر آئے اور آگے بڑھ کے اس کو پکڑ لیا۔ یہ ہے دل کی نرمی، یہ ہے نرم مزاجی کہ دیکھا بچہ گرنے لگا، ممبر کے اوپر کھڑے ہیں، نیچے اتر آئے ہیں۔ اسی پر بس ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو ایک ہدایت کی ہے، کیا؟ امت کو کہا جب تمہیں امام بنا لیا جائے تو تم نرمی کیا کرو۔ پہلی حدیث کیا ہے؟ صفوں میں بھی، اچھا صفوں کو ملانے کے بارے میں بھی حدیث موجود ہے کہ صفوں کو ملایا کرو، مسلمانوں آپس میں نرمی پیدا کیا کرو، صفوں کو مت توڑو۔ جو صفوں کو کاٹے گا اللہ ان کے دلوں کو توڑ دے گا، اور جو صفوں کو ملائے گا اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو ملا دے گا۔ ایک بات یہ کی، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو ہدایت کیا کی ہے، اگر تم کسی مسجد کے یا نماز کے امام بن جاتے ہو تو نماز کو لمبا نہیں کرنا۔ کس وجہ سے؟ یہ ہے نرمی دین کی، عبادات کے اندر، مخلوقات کے لیے کیسی ہے؟ رسول اللہ نے کہا تمہیں نہیں معلوم کہ کچھ مائیں ہیں جو بچوں کے ساتھ آتی ہیں نماز پڑھنے، اور کچھ بچے ہیں جن کو کچھ ضروریات ہوتی ہیں، کچھ بوڑھے ہیں جن کو کچھ ضروریات ہوتی ہیں۔ اگر تم نے نمازوں کو لمبا کرنا ہے تو تم فرض نماز جب جماعت کرا رہے ہو اس کو لمبا مت کرو۔ ہاں جب تم نفل پڑھے ہو تو اپنے رب کے سامنے جتنا مرضی گڑ گڑاؤ، جتنا مرضی لمبا کرو۔ گویا فرض نماز کے امام کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کہہ رہے ہیں کہ تم نے نماز کو لمبا نہیں کرنا۔ کن کے لیے؟ بچوں کے لیے، عورتوں کے لیے، بوڑھوں کے لیے، ضرورت مندوں کے لیے۔ کسی کو حاجت ہو سکتی ہے اور تم لمبی پڑھی جا رہے ہو، اور کسی کی ضرورت ہے اور وہ اس ٹائم اس کو ایمرجنسی ہے اور وہ جا نہیں سکا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف یہی باب نہیں ہے، سیرت کے اندر ایک اور خوبصورت واقعہ یہ بھی موجود ہے کہ سیدنا حسن اور حسین آپ کے کندھوں کے اوپر سوار ہو جایا کرتے تھے۔ بتائیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ نماز میں اتنا لمبا سجدہ کرتے، ایک صحابی کیا اٹھے کہ ہم نے کہا اتنا لمبا سجدہ ہو گیا، کیا وجہ ہے؟ تو ایک صحابی نے بالآخر سجدے سے سر اٹھا کے دیکھ لیا تو پتا چلا کہ آپ کا ایک نواسہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پہ ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ختم کی اور کہا میرا ایک بیٹا میری پشت کے اوپر بیٹھا ہوا تھا اور میں نے اس کو تکلیف دینا گوارا نہیں کیا کہ میں اٹھوں گا تو اس کا دل نہ ٹوٹ جائے یا اس کی سواری اتنی جلدی اس سے نہ چھوٹ جائے۔ حالت نماز کے اندر بچوں کے ساتھ یہ نرمی ہے، اور یہ تو ہے مخلوقات کے ساتھ اور انسانوں کے ساتھ، اشرف المخلوقات کے ساتھ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو نرم ہے جانوروں کے ساتھ بھی، جی ہاں جانوروں کے ساتھ بھی۔ اور رسول اللہ مجھے اور آپ کو بتلا کے گئے ہیں کہ پرانے دور میں ایک شخص ہوا کرتا تھا اور اس کو پیاس لگی، وہ کنویں میں اترا، اس نے پانی پیا، پانی پی کر اپنی پیاس بجھا کر باہر نکلا، کیا دیکھا؟ ایک کتا بیٹھا ہوا ہے۔ اب کتے کو اسلام کے اندر آپ کو پتا اس کے جو احکامات ہیں، اگر گھر میں موجود ہو تو ہر روز ایک قرات ثواب کاٹ لیا جاتا ہے۔ یعنی یہ مثال رسول اللہ اس لیے دے رہے ہیں کہ یہ جانور جس کو گھر میں بغیر ضرورت کے رکھنا، شکاری اس کا مقصد الگ ہے، حفاظت اس کا مقصد الگ ہے، صرف شوق کے لیے رکھنے والے کی اتنے قرات اجر و ثواب ضائع ہو جاتا ہے۔ وہ جانور ایک کنویں کی منڈیر پہ بیٹھا ہوا ہے اور وہ بندہ باہر نکلتا ہے، دیکھتا ہے
کہ یہ پیاسا ہے دوبارہ اترتا ہے اور اس کو پانی پلاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بندہ اس عمل کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جائے گا۔ مخلوق کے اوپر بھی رحم کرنا ہے، مخلوق کے اوپر بھی نرمی کرنی ہے۔ میرے بھائیوں یہ بات ہم آگے بیان کریں گے، لیکن یہاں پہ صرف آپ قرآن پاک کے ان الفاظ پہ غور کیجئے، اذهبا الی فرعون، جائیے موسیٰ ہارون کس کے پاس؟ فرعون کے پاس، فقولا لہ قولا لینا، اور کہیے اس کو جا کے قول لین۔ فرعون جس نے کہا انا ربکم الاعلی، میں رب ہوں سب سے بڑا، اس کے پاس موسیٰ اور ہارون آپ جائیے اور کیا کہیے؟ نرم گفتار سے بات کیجئے، نرمی سے بات کیجئے، نرم مزاجی اختیار کیجئے، نرم لہجے میں بات کیجئے۔ جو انا ربکم الاعلی کہہ رہا ہے شاید کہ وہ ہدایت پکڑ جائے، شاید کہ وہ ڈر جائے۔ مجھے بتائیے یہاں پہ رکیے، غور کیجئے، انا ربکم الاعلی کے لیے اگر قول لین ہے تو جو بندہ سجدے کے اندر سبحانہ ربی الاعلی کہتا ہے، رکوع کے اندر سبحانہ ربی العظیم کہتا ہے، وہ انا ربکم الاعلی کہتا تھا، اور مسلمان سجدوں کے اندر سبحانہ ربی الاعلی کہتا ہے۔ اس کے ساتھ کیسی نرمی ہونی چاہیے؟ اس کے ساتھ تو ایسی نرمی ہونی چاہیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ مسلمان وہی ہے جس کی ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہے، یعنی نرم مزاج ہونا چاہیے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے اوپر بھی ایسی رحمت کرنے والے تھے۔ ایک باغ میں داخل ہوئے، وہاں کیا دیکھا کہ ایک اونٹ ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے رونا شروع ہو گیا۔ یہ رحمت للعالمین ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی ہے، گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کر رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس گئے، اس کی کن پٹی کے اوپر ہاتھ کو پھیرا اور کہا کہاں پہ اس کا مالک؟ اور اس صحابی کو بلا کے کہا یہ اونٹ مجھ سے شکایت کر رہا ہے کہ تو اس کو چارہ کم کھلاتا ہے اور کام زیادہ لیتا ہے، جتنا کام لیتا ہے اس کو اتنا چارہ کھلا۔ گویا جانوروں کے بھی حقوق ہیں، جانوروں کے بھی اسلام میں حقوق ہیں، نرم۔ حدیث میں یہ الفاظ تک موجود ہیں کہ ذبح کے وقت بھی احسان ہے۔ حلال جانور ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے پیدا کی ہیں، قرآن کی آیت ہے، لیکن جب تم ذبح بھی کرو تو ان کے ساتھ احسان کرو، نرمی کرو، ان کو کند چھری کے ساتھ اور ایسے آلے اور دھاروں کے ساتھ ذبح نہ کرو جس سے ان کو زیادہ تکلیف ہو، بلکہ ایک ہی دفعہ بسم اللہ، اللہ کے نام کے ساتھ چھری کو چلایا جائے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اور آپ کو نرم مزاجی صرف انسانوں میں نہیں جانوروں کے اندر بھی سمجھا رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر یہ واقعہ بھی موجود ہے کہ رسول اللہ ایک قافلے کے ساتھ جا رہے ہیں، آسمان کے اوپر چڑیا اڑ رہی ہے اور وہ شور کر رہی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ظاہر ہے اللہ رب العزت نے وحی کے ذریعے باتیں تو بیان کرنی تھی، اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے نبی ہیں۔ صحابہ کو بلایا، کہا کیا معاملہ ہے، اس کے بچے کہاں ہیں؟ اس کے بچے جس نے پکڑ لی ہیں اس کو واپس کر دے، یہ شکایت کر رہی ہے۔ گویا مفہوم یہ ہے کہ اس کے بچے اس کو واپس کر دو، یہ تکلیف میں ہے۔ تو معزز ناظرین گرامی قدر، جس اسلام میں، جس دین میں جانوروں کے ساتھ نرمی کا حکم ہو، اور یہ صرف نرمی جانوروں کے ساتھ نہیں ہے، ہم نے تو دیکھا ہے اپنے معاشرے کے اندر کہ ہم لوگوں کے ساتھ کئی مرتبہ نرم ہوتے ہیں، آرٹیفیشلی طور کے اوپر، اپنے گھر میں، اپنے خاندان میں، اپنے معاملات میں سخت ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کاروباری بندے کے لیے بھی بہترین شخص ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رحمت کرے، رحمت کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا دے رہے ہیں، اور بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہونے میں کوئی شبہ ہو سکتا ہے؟ اس شخص کے اوپر رحمت کرے جو نرمی کرتا ہے، کس میں؟ خرید و فروخت میں۔ کیا مطلب؟ جب خریدتا ہے تب بھی نرمی کرتا ہے کہ کوئی غریب آدمی جو ریٹ بتا رہا ہے زیادہ رعایت کرائے بغیر اس سے لے رہا ہے، اور جب بیچتا ہے تو اتنا معاوضہ نہیں مانگتا کہ کسی کی جیب کو زک پہنچے۔ یعنی خرید و فروخت کے اندر بھی نرمی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی سیرت کا واقعہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اونٹ قرضے پہ لیا، اور جب صحابہ نے اس نے قرضے کا واپس کا تقاضا کیا تو اونٹ ڈھونڈنا شروع کیا تو اس کا ہم عمر اونٹ نہ ملے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نرم مزاج ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو بہتر لٹاؤ، اس کو بہتر لٹاؤ۔ کیا مطلب؟ مطلب کہ جو اونٹ اس نے مجھے دیا تھا اس سے بڑی عمر کا اونٹ اس کو واپس کرو، اور جب واپس کیا گیا وہ بندہ خوش ہو گیا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اتنے نرم مزاج ہیں کہ ایک بدو، صحیح روایت کے اندر آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن کے اندر کپڑا ڈال کر، بدو دیہاتی لوگ ہوتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن میں اس نے کپڑا ڈال لیا
اور रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहना शुरू हो गया कि अल्लाह के माल में से जो अल्लाह ने आपको दिया मुझे भी दें। साहबा हर गुस्से में आ गई, ये रसूलुल्लाह की गर्दन के अंदर कैसे चादर डाल रहा है। लेकिन बदवी लोगों का यही अदात और अतवार होती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा के गुस्से को नज़रअंदाज करते हुए मुस्कुराना शुरू हो गए ताकि मेरे साथियों के कलेजे ठंडे पड़ें, ये अंगेख्त ना हो, ये गुस्से में ना आए। वरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको पता है जब उनकी तरफ कोई हाथ उठता या ऐसा मामला होता, हजरत उमर का हाथ तलवार के ऊपर कपकपाना शुरू कर देता था कि इधर हुक्म रसूल हो, इधर गर्दन तन से जुदा हो जाए। लेकिन वो बद्दू रसूलुल्लाह को खींच रहा है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इतना दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राजी होकर गया। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, यहाँ पे ये आपने समझना है कि हमने सिर्फ मुआमलात के अंदर नरमी नहीं करनी, अखलाक के अंदर नरमी नहीं करनी, ख़ानदान के अंदर नरमी नहीं करनी, बल्कि ज़िंदगी के हर शोबे में, हर गोशे में, हर जगह नरमी करें। यकीन मानिए नरमी से कई मरतबा आप जिसको आम फहम ज़ुबान में कहते हैं ना, मुज़ाकरात और टेबल टॉक से मसाइल हल होते हैं। ये बुनियादी तौर पर नरम मिजाजी है, हर बात सख्ती से हल नहीं होती। बहुत बहुत बड़े मसाइल कई मरतबा एक नरम बात से, एक नरम कोल से, एक नरम लहजे से, यकीन मानिए हमने देखा मुआशरे के अंदर ख़ानदानी लड़ाइयाँ, वो रिश्ते जो टूटने लगते हैं मोहब्बत भरा एक लफ्ज़, नरमी वाला एक लफ्ज़ बोलने से जुड़ जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो कहा गया, जो सुना गया, उसको समझने की तौफ़ीक इनायत फरमाए। यहाँ पे आज हमारे प्रोग्राम मेरा पैगम्बर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक़्त ख़त्म होता है। आपसे लेते हैं इजाज़त। इंशाअल्लाह कल एक नए मौजू के साथ, एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।